जमीयत उलमाए हिंद के इस अजीम शान इजलास में सूबाई इजलास जमीयत उलमा गुजरात के ज़ेर एहतमाम इस अजीम शान इजलास में मैं वाकई इसको हज़रत मौलाना सैयद महमूद मदनी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया की ज़िंदा करामत समझता हूँ कि इतना बड़ा मजमा जमीयत के इजलास में सुबह गुजरात में पहली मर्तबा में देख रहा हूँ। वाकई हज़रत की करामत है। हज़रत मेरे हज़रात मोहतरम, इस मुल्क की आज़ादी के लिए मैं आपको वो दिन याद दिलाना चाहता हूँ। 1926 14 मार्च जमीयत उलमा का इजलास हो रहा है कलकत्ता में। उस अजीम शान इजलास में हिंदुस्तान की आज़ादी का मुकम्मल ठहराव पास किया गया। आज हम फख्र से कह सकते हैं कि इस मुल्क की आज़ादी का मुकम्मल आज़ादी का ठहराव अगर किसी ने पास किया है तो वो जमीयत उलमाए हिंद है। और इसमें मुल्क की कोई पार्टी हमारे बराबर नहीं हो सकती। हजरात, बात चल रही है कौमी एकता की भी और देश के वफादारी के मसले को भी लेकर यहाँ बातें हो रही है मुसलमानों के साथ। एक बात मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। हज़रत शेखुल इस्लाम मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, खुदा की करोड़ों रहमतें उनकी कब्र के ऊपर नाजिल हो, जब मुल्क तकसीम किया गया, यही आपकी जमीयत उलमा थी। यही एक वाहिद अकेली जमात है जिसने मुल्क के पार्टीशन की मुखालफत की थी। यही एक संस्था है जिसने देश के भागले का विरोध किया था। पार्टीशन के बाद जिनको जाना था वो जा रहे थे इधर उधर, लोगों ने दबाव किया बहुत से हमारे बुजुर्गों के ऊपर। हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह को जब कहा गया, हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़े अकाबिरीन की मजलिस में इरशाद फरमाया, और वो बात क्या थी? हजरत मदनी के छोटे भाई, उनका नाम भी महमूद ही था, मदीने मुनव्वरा में मुकीम थे। हजरत मदनी ने इरशाद फरमाया कि मुझे लोग कह रहे हैं और मेरे भाई महमूद का भी इसरार है कि मैं मदीने मुनव्वरा आ जाऊं, वो मदीना जहां जाने के लिए हर मुसलमान तरसता है, जिसकी जियारत के लिए पूरी जिंदगी मेहनत करता है। का मुझे वहां बुला रहे हैं, लेकिन मैं हिंदुस्तान के इन उजड़े हुए मुसलमानों को छोड़ करके मदीने मुनव्वरा भी नहीं जा सकता। ये वतन से मोहब्बत थी कि मदीने मुनव्वरा बुला रहे हैं, उसके बावजूद भी हिंदुस्तान को छोड़ना गवारा नहीं किया। खुदा की करोड़ों रहमतें उनकी कब्रों के ऊपर नाजिल हो। हजरात, लोग हमसे वफादारी की बातें पूछते हैं। मैं कहता हूं, आओ, हर साल जो हज होता है, हज का प्रोग्राम लाइव टेलीविजन पर कास्ट होता है, पूरी दुनिया में जाता है। अगर नहीं देखा हो तो इस साल मैं आपको देखने का आमंत्रण देता हूं, इनवाइट करता हूं। हज का प्रोग्राम आप देखिए टेलीविजन पर। अरफात के पवित्र मैदान में, मीना के पवित्र मैदान में, जहां पूरी दुनिया के 40 लाख मुसलमान इबादत और हज का फरीजा अदा करने आते हैं, हिंदुस्तान का मुसलमान, भारतीय मुसलमान भारत के तिरंगा झंडे के साथ वहां पर होता है। हम मक्का पहुंच करके भी, हज
का फरीजा अदा करते हुए भी अपने देश को, वतन की मोहब्बत को नहीं भूल सकते। क्या मुंह से वो हमसे मुतालबा करते हैं देश की वफादारी का। जो मुसलमान वहां भी इस चीज को न भूले। आज मैं कहना चाहूंगा, जहां तक देश के अंदर कौमी एकता का मसला है, मैं आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल के हवाले से एक बात कहता हूं। इंडियन एक्सप्रेस में 2002 में 2 नवंबर को एक आर्टिकल छपा था, जिसमें जिसका टाइटल था, गुजराती में मैं उसको कहता हूं, भारतीय समस्याओं पर विचार, यानी हिंदुस्तान के मसाइल के ऊपर गौर खोज। उस आर्टिकल में सरदार वल्लभ भाई पटेल के हवाले से लिखा गया था, उन अल्फाज को मैं आपके सामने शब्द शब्द नकल करता हूं। वल्लभ भाई पटेल ने कहा था, गांधीजीना राम राज्यने लाववा माटे સૌથી જરૂરી વસ્તુ છે હિન્દુ મુસ્લિમ એકતા। महात्मा गांधी जी ने अपनी किताब मारा स्वप्ननु भारत पेज नंबर 241-242 पर गांधी जी लिखते हैं, शब्द है गांधी जी के, ज्यां आगेवानों में लड़वानी कड़ नथी, क्या आम प्रजा ने लड़वानी के माथा फोड़वानी मुद्दल वृत्ति नथी। गांधी जी ने साफ कहा, ज्यां आगेवानों में लड़वानी कोई चढ़ नथी। मालूम हुआ कौम को लड़ाने वाले यही आगेवान लोग होते हैं। ऐसे लीडरान से अल्लाह ताला मुल्क की हिफाजत फरमाए। आगे गांधी जी ने सत्य ना प्रयोग, उनकी किताब, उसमें लिखा, भारत देश ने उच्च स्थाने लावो होय तो हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक नो प्रजा સાથેનો ન્યાય ભર્યો વ્યવહારનું વાંચન કરીને તેને અનુસરવામાં આવે તો ભારત દેશના અંદર કોઈ દુખી નહીં રહી શકે। हजरात, लोग आज हमारी तारीख को बदनाम करते हैं, कहते हैं मैं आपको कहता हूं, जमीयत उलमा की बात आ रही थी कि 1919 में इसकी शुरुआत हुई। तारीख कहते हैं 1757 में पलासी के मैदान में जब नवाब सिराजुद्दौला मुल्क को बचाने के लिए मैदान में आए थे, तो उस वक्त के ऊपर जमीयत उलमा नाम अगरचे नहीं था, लेकिन यही उलमा की जमीयत वहां भी मौजूद थी। 1799 में सुल्तान टीपू शहीद श्रीरंगापट्टनम के मैदान में मुल्क की हिफाजत के लिए आगे बढ़े हैं, तो उस वक्त पर उलमा की जमीयत वहां पर जान को हथेली में लेकर के मौजूद थी। और 1857 को याद करो, जब भी आप सुन रहे थे, उस वक्त भी उलमा की जमीयत मौजूद थी। जमीयत उलमा ने 1757 से लेकर 1947 तक, 1947 से लेकर आज 2016 तक, और ये अज़ाइम है कि कयामत की सुबह तक इंशाअल्लाह मुल्क की खिदमत करेंगे। हजरात मोहतरम, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का नाम तो हर एक ने सुना होगा। एक मुरीद हजरत की खिदमत में हदिया लेकर आया, और लाने वाला कैंची लेकर आया था, कातर लेकर आया था। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, मेरे प्यारे, कैंची लेकर आए हो, सुई लाते तो मैं तुम्हारा बहुत शुक्रिया अदा करता। कैंची काटने का काम करती है, सुई जोड़ने का काम करती है। आज इसकी जरूरत है मुल्क को। हजरात, मैं आपको कहूं, ये 5 उंगली है, कोई छोटी है कोई बड़ी है, बीच वाली सबसे बड़ी है। ये 5 उंगली जो है ना, समझो ये मिसाल है, एग्जाम्पल है, दाखला है हमारे मुल्क की अलग अलग कौमों का। चाहते हो ना कि देश को मजबूत बनाओ, शक्तिशाली बनाओ, ताकतवर मुल्क की मुट्ठी बनाओ,
تو اگر ملک کی مٹھی کو مضبوط اور طاقتور بنانا ہے تو 5 انگلیوں کو جھکنا پڑے گا، تب جا کر کے ملک کی مٹھی میں طاقت آئے گی۔ بات یہاں پوری نہیں ہوتی ہے، آگے کی بات سنیے۔ جو انگلی جتنی بڑی ہوتی ہے اس کو اتنا زیادہ جھکنا پڑے گا، جو انگلی جتنی بڑی ہوگی اس کو اتنا زیادہ جھکنا پڑے گا، تب جا کے ملک کی مٹھی میں طاقت آئے گی۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ پیغام پہنچا دیجئے ان لوگوں کو جو ہم سے ناراض رہتے ہیں۔ اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ اور اخیر میں ایک ہی بات عرض کر کے اللہ تعالیٰ جانشین فدائے ملت ملک ہندوستان کے مسلمانوں کی دل کی دھڑکن حضرت مولانا سید محمود صاحب کو صحت عافیت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمائے۔ میں آپ سے کہوں، آپ ہی کی کوششوں کی برکت سے حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے نام کے اوپر اس وقت کے راشٹرپتی جی نے ٹکٹ کا وموچن کیا۔ آپ کی محنتوں کا اس میں بہت بڑا دخل ہے۔ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ کو کہوں گا، وہ بوڑھا انسان، حقیقت بات ہے، میں نے اپنے پیر و مرشد حضرت اقدس مفتی محمود حسن گنگوئی رحمت اللہ علیہ کی زبان سے اپنے ان کانوں سے بار بار سنا۔ 1947 میں ملک آزاد ہوا تو گاندھی جی کی ایک تقریر آل انڈیا ریڈیو کے اوپر آئی۔ گاندھی جی نے کہا، مجھے دباؤ دیا جا رہا ہے کہ میں مسلمانوں کو کہہ دوں کہ ملک چھوڑ کر کے پڑوس میں چلے جاؤ۔ کہ میں کس منہ سے کہوں؟ مجھے وہ دن یاد ہے، سارا ہندوستان میٹھی نیند سو رہا تھا، حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی نے ان کو آزادی کی لڑائی کے لیے بیدار کیا ہے۔ میں کس منہ سے ان کو کہوں کہ ملک چھوڑ کر کے چلے جاؤ؟ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ مالٹا کی جیل سے جب تشریف لائے، زندگی کا آخری خطاب جو آپ نے فرمایا، اس کے چند دنوں کے بعد دنیا سے تشریف لے گئے۔ وہ خطاب پڑھیے، لکھا ہے اس کے اندر 2 شبد جس سے قومی ایکتا، اتحاد، یکجہتی اس ملک میں ہمیشہ باقی رہ سکتی ہے۔ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے کہا، اس ملک میں رہنے والی الگ الگ قوموں کے درمیان اگر تم اتحاد اور ایکتا چاہتے ہو، 2 کام کرنے پڑیں گے۔ ایک کام، کوئی مذہب کا ماننے والا دوسرے مذہب والوں کے مذہبی معاملات میں، دھارمک بابتوں میں بالکل دخل گیری نہ کرے۔ ہر ایک اپنے اپنے مذہب پر عمل کرنے میں آزاد ہے، اور یہی چیز ہمارے ملک کا دستور ہم کو سکھاتا ہے۔ مذہبی معاملات میں بالکل دخل گیری نہ ہو۔ اور دوسری بات حضرت نے ارشاد فرمائی کہ جو دوسرے امور ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے، اکانومی ہے، ایجوکیشن ہے، ان تمام امور کے اندر کوئی قوم ایسا کام نہ کرے جس کی وجہ سے دوسری قوم کی ذلتی رسوائی ہو اور ان کو نیچا منہ دیکھنا پڑے۔ جب یہ 2 اصول پر ملک کی تمام قومیں چلے گی، اس ملک کے اندر اتحاد ہمیشہ باقی رہے گا۔ حضرات محترم، اس اجلاس کو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت سے مالا مال فرمائے، آمین۔ اور جو ہے اس کی محنت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ خوب خوب جزائے خیر عطا فرمائے۔ جو بھی مسائل آ کر کے اٹھتے ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ 2 ہی لفظ میں گھرے ہوئے ہیں۔ کبھی تو گائے کا مسئلہ آتا ہے، کبھی بائی کا مسئلہ آتا ہے۔ گائے کا مسئلہ اور بائی کا مسئلہ ہے، بھئی یہی 2 مسئلے ہیں۔ تو یہ دونوں مسئلے کے بارے میں ایک جملہ میں آپ سے کہوں گا کہ یہ بائی کا مسئلہ بھی اتنا ہی نازک ہے جتنا گائے والا مسئلہ ہے۔ میں مسلمان نوجوانوں سے کہوں گا، اور میرا پیغام ہماری ان بہنوں سے بھی پہنچا دیجئے کہ کوئی مسلمان لڑکا کسی دوسرے مذہب کی کسی لڑکی کے اوپر ناپاک نظر نہ اٹھائے۔ اللہ اکبر، یہ ہمارے دین کی مقدس تعلیم ہے۔ یہ بائی کا مسئلہ ہے۔ وہ بھی نہیں اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ مسئلہ جو جس سے اٹھتا ہے، بائی کا اور گائے کا مسئلہ، کوئی مسلمان لڑکا کسی دوسرے مذہب کی لڑکی کے اوپر ناپاک نظر نہ اٹھائے۔
اگر تمہیں ضرورت ہے تو تمہارے لیے اپنے مذہب کی لڑکیوں کو شرعی قانون سے نکاح کے ذریعے سے حلال کیا گیا ہے، اس کو اپنے نکاح میں لا کر کے مزیدار محبت بھری زندگی گزاریے۔ اور ہماری بہنوں کو یہ پیغام پہنچا دیجئے کہ تمہارے لیے تمہارے مذہب کے نوجوان لڑکے ہیں، آپ ان کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے مذہب کے لڑکوں کی طرف نظر نہ اٹھائے۔ جب اس مسئلے کے اوپر ہم قابو کر لیں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ العزیز بہت حد تک قومی نفرت کے اوپر ہم لوگ قابو پا سکیں گے۔ ایک آخری جملہ میرا سن لیجئے بھائیو، محبت کی جہاں باتیں آتی ہے تو میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ دنیا آج جو ہے نا لو میرج کے چکروں میں چلی ہوئی دنیا ہے۔ تو میں کہا کرتا ہوں لو میرج نہیں بٹ لو آفٹر میرج۔ کوئی کر کے تو دکھائے کہ شادی کرنے کے بعد اپنی بیوی سے محبت۔ پرائی کو تو کہنا بہت آسان ہے کہ تیرے لیے آسمان کے تارے توڑ کے لاؤں گا، کوئی اپنی بیوی کو ہر مہینے ایک تیل کا ڈبہ پہنچا دے تو بڑی غنیمت ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ محمود مدنی آگے بڑھو، محمود مدنی آگے بڑھو، دونوں محمود آگے بڑھو۔ اب میں جناب مولانا خلیل دیویا صاحب سے جو ترکیسر مدرسہ